डॉक्टर साहब आप अपनी बात मुकम्मल कीजिए, फिर इंशाल्लाह मलामा साहब को शामिल गुफ्तगू। मैं अर्ज़ कर रहा था कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब के साथ उस बीमार सहाबी के घर की तरफ तशरीफ़ ले जाते हैं, वहाँ पहुँचते हैं और उस सहाबी से पूछते हैं। अब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कामिल इल्म किसी का हो सकता है अल्लाह की मखलूक में, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे बोलने का मौका देते हैं ताकि वो अपनी तकलीफ़ और बीमारी, अपना जो कर्ब है वो आने वाले तीमारदार के सामने बयान कर सके ताकि उसका बोझ हल्का हो। सरकार दो आलम पूरी तवज्जो इन्हिमाक के साथ, शफ़क़त के साथ उसकी बात सुनते हैं और फिर उसके माथे के ऊपर अपना हाथ रख कर उसके लिए परवरदिगार आलम की बारगाह में जो है उससे उसके लिए खैर तलब करते हैं, शिफा तलब करते हैं, दुआ के लिए हाथ बढ़ाते हैं और उम्मीद अफजा गुफ्तगू करते हैं। मैं सीरत के एक अदना तालिब इल्म के तौर पे शाह साहब की मौजूदगी में ये बात अपने सामीन और नाज़रीन के सुपुर्द करना चाहता हूँ। ये बड़ी अहम बात है, हमारी एक मुआशरती इल्लत बन गई है ये बात कि हम जब भी जाते हैं हम यानी एक ऐसी हौसला शिकनी वाली बात करना शुरू कर देते हैं, मायूसी वाली बात करना शुरू कर देते हैं, बीमारी की गैर ज़रूरी जो उसकी अहमियत है वो इस तरह बयान करना शुरू कर देते हैं कि सुनने वाला जिसकी हम तीमारदारी और हौसला अफजाई के लिए गए होते हैं वो मजीद जो है वो डिप्रेशन का शिकार हो जाता है, बीमारी से लड़ना उसके लिए मुश्किल हो जाता है। हमारे जाने से पहले जिस वो जज्बे के साथ उससे नबर्द आजमा होता है, हमारे आने के बाद वो पहले की निस्बत ज़्यादा जो है ना मैं समझता हूँ कमज़ोर जज्बे के साथ उसको फेस करना शुरू कर देता है, मायूस होना शुरू हो जाता है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के 50-55 बरस की तिलावत के बाद मैं ये बात सामीन के सुपुर्द कर रहा हूँ। मुझे पूरी सरकार की सीरत में कोई एक हवाला भी ऐसा नज़र नहीं आता कि जिसमें हुजूर ने किसी जान बलब शख्स की भी इयादत की हो, जिस आदमी की जान जिस्म से निकल रही है और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके सामने कोई मायूसी वाली खुदा न खास्ता बात की हो। यानी इससे ये पता चलता है कि मरीज़ के पास जाके उम्मीद अफजा गुफ्तगू करना ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें तीमारदारी के आदाब सिखाए हैं उनमें से एक अदब है। और फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी के यहाँ इयादत के लिए जाते हैं, पता चलता है कि उन्हें लू लग गई है, वो किसी सफ़र में थे और उनके सर पे जो कपड़ा था वो गीला था और कहीं तेज़ रफ्तार हवा की वजह से वो गिर गया और फिर उनसे पकड़ा नहीं गया। लू की शक्ल में घर आए तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते हैं, शहद ले जाते हैं और कहते हैं इसे ठंडे पानी में मिला के उस वक्त तक पियो जब तक तुम्हारा बुखार जो है वो उतर नहीं जाता। तो इसका मतलब ये है कि ये जो हम फल वगैरह और बाकी चीज़ें लेके जाते हैं ये भी एक अंदाज में उसकी दिलजोई का ज़रिया और ये अच्छा अमल है। लेकिन यहाँ एक बात बड़ी अहम जो मैं सामीन के सुपुर्द करना चाहता हूँ वो ये कि हमारे यहाँ ये होता है कि हर आने वाला जो इयादत करने के लिए आने वाला है वो फल ले आता है। ये एक अच्छी रिवायत है, लेकिन अक्सर औकात मैंने ये देखा है हमारे अहबाब में, दोस्त जानने वालों में, रिश्तेदारों में, जिसकी हम इयादत के लिए गए होते हैं उससे फलों से ज़्यादा अद्वियात की और बाकी ज़राए की ज़रूरत होती है। तो क्या ये अच्छा हो कि आज से हम एक नई रिवाज जो है उसका आगाज़ करें कि जिस तरह हम शादियों के ऊपर जाके लोगों को इन्वेलप दिया करते हैं और खामोश खिदमत का एक अपना जज्बा पेश करते हैं। शादी तो एहतमाम से और पहले से तयशुदा होती है और मेज़बान जिस भी वसाइल का हो किसी न किसी दर्जे पे उसने कुछ ना कुछ अपनी तैयारी कर रखी होती है। बीमारी तो अक्सर औकात नागहानी आती है और वो उसके लिए वसाइल उस तरह इकट्ठे नहीं किए गए होते। सो क्या ये अच्छा हो कि आज से हम ये रिवायत भी कायम करें कि जब फल लेकर जाएं तो उस टोकरी के साथ एक इन्वेलप भी हो जिसके अंदर किसी न किसी अंदाज में अपने इन प्यारों की हकीकी मानों में आदत हो जाए। और फिर आखिरी अमल, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी की भी आदत के लिए जब जाते तो एक महदूद वक्त के लिए उसके पास बैठते, हौसला अफजा बात करते, उसके लिए दुआ करते और उससे दुआ लेते और वहाँ से उठाते। मौजूदगी उसके लिए भी बाइस तकलीफ बन सके तो ये भी बहुत जरूरी है। अल्लामा साहब आपको भी शामिल गुफ्तगू करें। एक तो भी डॉक्टर साहब ने बड़ा अच्छा एक पॉइंट रेस किया, एक तो इयादत के आदाब क्या होने चाहिए, फिर दूसरा हमारे यहाँ ये ट्रेंड बन चुका है कोई बीमार अगर होता है तो हम समझते हैं शायद अल्लाह ताला उससे नाराज़ है, उसको कोई सज़ा मिली है तो शायद वो बीमार हो चुका है, जबकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कह रहे हैं कि बीमार है तो उससे दुआ के लिए कहो, अल्लाह दुआ उसकी सुन रहा है। तो इस पर भी ज़रा रोशनी डालें। बड़ी अहम बात आपने कही है। जहाँ तक आदाब का मामला है वो काफ़ी सारे डॉक्टर साहब ने बयान फरमा दिए। यकीनन नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो सीरत मुबारक है वो हम मुसलमानों के लिए एक मुकम्मल आईने ज़िंदगी है, मशअल राह है। हमें ज़िंदगी की हर मोड़ पर, हर शोबे में आपने अपने उसवे हसना के ज़रिए मुकम्मल तालीमात से मुस्तफ़ीद कर दिया है। यकीनन मरीज़ के पास है जो आप तशरीफ़ लेके जाते थे, एक तो आप वक़्त का तयन सही फरमाते, आप अपना देखें कि मेरे पास कौन सा टाइम है, मरीज़ का ख्याल न करें। वो बेचारा बाहर सोया होता है, आधी रात को जाकर किसी मरीज़ की तीमारदारी करना, उसको सोए उठाकर उसको मज़ीद बीमार करने वाली बात थी। तो इसलिए आप सबसे पहले ये अदब समझें कि आपने उनके औकात का ख्याल रखना है। सिर्फ अपनी ही मसरूफियात को ना देखा करें,
اس کی جس کے پاس آپ جا رہے ہیں، جس کی تیمارداری حوصلہ افزائی کے لیے، ان کے آرام کا بھی آپ خیال کریں۔ دوسری بات جو ڈاکٹر صاحب فرمایا کہ وہاں لمبا جا کے بیٹھ جانا اور وہاں پہ اس طرح کی یعنی گفتگو شروع کر لینا کہ جس کے اس سے مزید اس کی طبیعت بگڑے، اس کے اوپر بوجھ ہو، اس کو یہ سننا پڑے، ان چیزوں کی خیال ہمیں کرنا چاہیے۔ بہت تھوڑا ٹائم وہاں پہ بیٹھیں، اور جو وہاں پہ آپ ٹائم گزاریں۔ تیسری بات یہ ہے کہ آپ وہاں پر ان کے لیے دعا کریں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک تو یہ فرمایا کرتے تھے لا باس طہور انشاءاللہ، جو آپ نے بات کہی نا کہ بعض کو ہم یہ سمجھتے کہ پتہ نہیں اللہ پاک سے ناراض ہے اس لیے وہ بیمار ہو گیا ہے یا اس نے پتہ نہیں کیا کوئی اللہ کی بغاوت کی، ایسا نہیں ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب مسلمان کوئی تکلیف آتی ہے نا، حتی شوکا یشاکوہا، فرمایا حتی اس جو کانٹا چبھتا ہے، ایک کانٹا، الا کفر اللہ بہا خطایا، تو اللہ اس کانٹے کے چبھنے کی جو تکلیف ہے نا، اس کی برکت سے اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ تو جب انسان کو بخار آتا ہے، کوئی بیماری آتی ہے، کوئی علالت آتی ہے نا، تو وہ انسان کے اس گناہوں کو صاف کر رہی ہوتی ہے۔ اگر اللہ والا جیسے انبیاء علیہ السلام کو بھی بخار ہوتا ہے، خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار کی کیفیت نے آ کے گھیرا، تو ان کے درجات بلند ہوتے ہیں، ان کے تو گناہ ہوتے نہیں، وہ معصوم ہوتے ہیں، لیکن جو عام مسلمان ہوتے ہیں نا، ان کے گناہ اللہ معاف کر دیتا ہے ان کے، اور اس لیے فرمایا لا باس طہور انشاءاللہ۔ تو نبی فرمایا کرتے تھے کہ بھائی پریشان نہیں ہونا، آپ کی اس تکلیف کی وجہ سے اللہ نے آپ کی ساری خطائیں معاف کر دی۔ یہ پریشانی جو ہے، میں حدیث پڑھ رہا تھا نزلہ بیان میں حیران ہوا، ڈاکٹر صاحب تائید فرمایا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بندہ دیہات سے عربی، یقین اس کے اندر منافقت ہوگی اس طرح کی انسان، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے باتیں کرنے لگ گیا، تو آپ نے اس سے فرمایا تجھے فلاں کبھی بیماری آئی؟ اس نے کہا کہ نہیں۔ فرمایا فلاں، اس نے پوچھا وہ کون سی بیماری ہوتی؟ تو آپ نے اس کی وضاحت کی۔ پھر آپ نے پوچھا تمہیں یہ بیماری کبھی آئی جس کو ہم سر درد کہتے ہیں؟ کہتا جی نہیں مجھے تو کبھی ایسی تکلیفیں نہیں آئی۔ بڑا اس نے تکبر سے کہا، تو خیر وہ چلا گیا۔ جب وہ جا رہا تھا نا، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر تم میں سے کوئی بندہ یہ چاہتا ہے کہ ان ینظر الی احد من اہل النار فلینظر الی ھذا، کہ کسی جہنمی کو اگر اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہو تو یہ بندہ جا رہا ہے۔ تکلیف کا نہ جو آنا ہے نا، یہ تو پریشانی والی بات ہے کہ بندہ بیمار ہی نہ ہو، یہ تو بہت انسان کو اللہ سے ڈرنے والی بات۔ ہر تکلیف میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہوتا ہے۔ حضرت علی المرضیٰ تشریف فرما تھے، تو ایک بندے نے کہا جی مجھے تو کبھی تکلیف نہیں ہے، کبھی ایسا نہیں ہوا۔ تو آپ نے فرمایا کہ یہ تو بڑا منحوس آدمی ہے، اچھا، اور اس سے بچو، اس کی نحوست سے بچو، اور اللہ سے توبہ کر، اللہ سے معافی مانگ، کہیں تیری وجہ سے یہاں کوئی مصیبت نہ آ جائے۔ تو اس لیے جو علالت آتی ہے نا بیماری، یہ اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، اس سے ہماری خطائیں معاف ہوتی ہیں۔ جب خطا معاف ہوتی ہے اللہ کی رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ تو یہ تیسرا ادب، اور چوتھا ادب یہ ہے آپ وہاں پر اس مریض کے لیے دعا کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ دعا مانگا کرو کسی بیمار کے پاس جا کر، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم، میں اس اللہ سے دعا کرنا جو بڑا عظمت والا اللہ، جو عظیم عرش کا رب اللہ، میں اس سے دعا مانگ رہا ہوں یا اللہ اس کو عافیت عطا فرما۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر اس کی موت قریب نہیں آ چکی، اللہ کے ہاں جو فیصلہ وہ قریب نہیں آ چکا، عام کوئی بیماری ہے نا، تو تمہاری اس دعا کی برکت سے اللہ اس کو شفا عطا کر دے گا۔ تو یہ ادب ہے مریض کے پاس جانے کا۔ اور یہاں تک یہ تعلق آپ نے جو فرما رہی تھی کہ یہ سمجھنا کہ بیمار ہو گیا انسان پتہ نہیں کسی مصیبت میں، انبیاء علیہ السلام، بالکل، حضرت سورہ شعراء میں ابراہیم علیہ السلام فرما رہے ہیں فَإِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِّي إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ الَّذِي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْدِينِ۔ آگے فرمایا وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں بیمار ہو جاتا ہوں نا تو میرا اللہ مجھے شفا عطا کر دیتا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کا واقعہ اللہ نے قرآن مجید فرقان حمید میں بیان فرمایا، 17 سال بیمار رہے، 1 مہینہ 2 مہینے 4 مہینے نہیں، 17 سال کے بعد وہ فرما رہے ہیں وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے ایوب نے 17 سال کے بعد کہا کہ اللہ مجھے تکلیف آئی ہے، اور یہ بھی نہیں کہا کہ مجھے شفا عطا کر دے، ادب کی وجہ سے یہ عرض کیا کہ تجھ سے بڑھ کے رحم فرمانے والا کوئی نہیں۔ تو میرا اللہ تو پھر ادائیں جانتا نا، کس ادا سے دعا مانگی، اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نے فوراً اس کی دعا کو قبول کر کے اس کی ساری تکلیف ہی دور فرما دے۔ اور قُذْ بِرِجْلِكَ کا ہم نے کہا اس زخمی ایڑی کو زمین پہ مارو، ایڑی جو زخمی تھی اس کو پہلے اللہ نے مروایا، سبب مسبب الاسباب نے کہنے اسباب کو اختیار کرو، اللہ چاہتا تو اس ایڑی کے مارنے سے کیا ہونا تھا، لیکن اللہ نے ہمیں سبق دے دیا کہ میں نے
حضرت ایوب علیہ السلام سے کیا کروایا؟ فرمایا ھذا مغتسل بارد و شراب، یہ جو پانی کا چشمہ جاری ہوا ہے اس میں غوطہ لگاؤ، غوطہ لگایا تو اللہ نے پوری شفا عطا کر دی۔ فرمایا دوسرا چشمہ ٹھنڈے پانی والا، اس کا ایک جام پی لو، وہ پی لیا، اندر بھی اللہ نے پوری ٹھنڈک عطا کر دی۔ تو فرمایا ہم نے شفا بھی عطا کر دی، ان کے اہل خانہ بھی واپس کر دیے۔ تو بہرکیف اللہ سے دعا مانگنی چاہیے، اور کبھی بھی یہ نہ سمجھے جو بیماری آئی ہے کوئی اللہ کی آزمائش اور پکڑے، نہیں، یہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے۔